Islam for kids. आओ बच्चों, Islam for kids. बच्चों सीखे Islam for kids. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत ही प्यारे प्रोग्राम में, मालूमाती प्रोग्राम में, प्रोग्राम का नाम है Islam for kids। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, किड्स मदनी चैनल का बहुत ही प्यारा सिलसिला शुरू हो चुका है जिसका नाम है इस्लाम फॉर किड्स। जल्दी से किड्स मदनी चैनल की स्क्रीन के करीब आ जाइए, क्योंकि आज भी आपको इंशाअल्लाहुल करीम दो सेगमेंट देखने को मिलेंगे। पहले सेगमेंट मदरसतुल मदीना ऑनलाइन में हम कुरान पाक की किसी एक आयत को या कुछ आयत को जो है हम अच्छे अंदाज से पढ़ना सीखते हैं, और इसके अलावा उनके अंदर क्या कवायद लग रहे हैं, क्या मखारिज किस तरह से अदा होगी, किस तरह से वो वर्ड्स अदा होंगे, तो ये भी हम कारी साहब से सीखते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, दूसरा सेगमेंट हमारा होता है बच्चों की महफिल नात। बच्चों की महफिल नात सेगमेंट में नाते भी हम सुनते हैं, कलाम भी सुनते हैं, और इसके अलावा जो है नात खानों के दरमियान मुकाबला भी किया जाता है। तो आज का प्रोग्राम भी बहुत दिलचस्प, बहुत मालूमाती होने वाला है। आपने क्या करना है कि आखिर तक हमारे प्रोग्राम में हमारे साथ रहना है। जो हम बातें बताएं वो आपने याद भी रखनी है, उस पर अमल भी करना है, और इसके अलावा आप हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। यहाँ पर हमारे साथ बहुत सारे बच्चे शामिल हैं, नात खान 4 नात खान शामिल हैं, और कुछ मजीद बच्चे भी शामिल हैं। प्यारे बच्चों, आइए दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। प्यारे आका मक्की मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बरोज़े क़यामत लोगों में से मेरे करीब तर वो होगा जिससे दुनिया में मुझ पर ज़्यादा दुरूद पाक पड़े होंगे। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए आज का सवाल नाज़रीन को दे देते हैं। आज का सवाल बहुत आसान सवाल। आज का सवाल है, कुरान पाक किस रसूल पर नाजिल हुआ? कुरान पाक किस रसूल अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ? किन पर नाजिल हुआ कुरान पाक? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी हाँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, हमारे प्यारे नबी, अल्लाह पाक के आखिरी नबी खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक नाजिल हुआ है। जी प्यारे बच्चों, आइए पहले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। इस्लाम फॉर किड्स प्रोग्राम का पहला सेगमेंट बहुत ही मालूमाती, बहुत ही अच्छा, बहुत ही दिलचस्प सेगमेंट शुरू होने जा रहा है। पहले सेगमेंट का नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। Islam for kids. Islam for kids। जी प्यारे बच्चों, सेगमेंट शुरू हो चुका है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। जी आज भी हमारे साथ कारी साहब मौजूद हैं, तो आइए कारी साहब की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं सैयद निहाल भाई? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आप सबको भी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ़ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए मदरसतुल मदीना ऑनलाइन, जो इस्लाम फॉर किड्स का बड़ा ही प्यारा सेगमेंट है। इसमें कुरान पाक को तजवीद व क़िराअत के मुताबिक पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है, समझाया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ मौजूद बच्चे भी भरपूर तरीके से अच्छे अंदाज से कोशिश करते हैं, और मदनी चैनल के नाज़रीन आप भी अच्छे अंदाज से अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश कर रहे हैं। जब आपकी कॉल्स आती हैं तो हमें पता चलता है कि आप अच्छे अंदाज से कोशिश कर रहे हैं। कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ना है और इसी तरह आगे बढ़ना है। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए आज हम सूरह मुज़्ज़म्मिल की आयत नंबर पढ़ेंगे। कौन सी? आयत नंबर 9। कौन बताएगा? जी 9 आयत है, 9वीं आयत है, आयत नंबर 9। जी तो 9वीं आयत को तवज्जो के साथ, पहला मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनना,
दूसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ, समझना, तीसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ, पढ़ना, चौथा मरहला होता है तवज्जो के साथ, सुनाना, पांचवा और आखिरी मरहला होता है तवज्जो के साथ। हदर और तरतील के साथ पढ़ना। हदर और तरतील के साथ भी हमारे यहाँ पर नात ख़्वां बच्चे जो है अच्छे अंदाज से कोशिश करते हैं। और मदनी चैनल के नाज़रीन, आपने भी कोशिश करनी है अच्छे अंदाज से हदर के साथ तरतील के साथ सुनाइए कुरान पाक। जी हाँ, तो आइए बढ़ते हैं पहले मरहले की तरफ। तो तवज्जो के साथ इस आयत को पहले आप सुनिए, फिर बाद में सुनाइएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हुवा फत्तख़िज़हु वकीला। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, सूरह मुज़म्मिल, कौन सी सूरत की? सूरह मुज़म्मिल की आयत नंबर 9 हमने सुन ली है कारी साहब से। अब इंशाअल्लाह इसको समझने की तरफ बढ़ेंगे और फिर इसको पढ़ेंगे भी, इंशाअल्लाह इसको सुनाएंगे भी और हदर और तरतील के साथ भी किरात की जाएगी। आज का सवाल है, कुरान पाक किस रसूल अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ? जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छे अंदाज से हम सुनने में कामयाब हो चुके हैं। आइए बढ़ते हैं अच्छे अंदाज से समझने की जानिब, और उसके साथ साथ हमने इस आयत को पढ़ना भी है। तो मेरे साथ मिलकर अच्छे अंदाज से पढ़ने की कोशिश कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हुवा फत्तख़िज़हु वकीला। रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हुवा फत्तख़िज़हु वकीला। अच्छा, मद को खींचना भी है और जहाँ खड़ी हरकत है उसको खींचना है, हरकत को नहीं खींचना। इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है। एक मरतबा फिर दोहरा लेते हैं। रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हुवा फत्तख़िज़हु वकीला। रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हुवा फत्तख़िज़हु वकीला। कोशिश करनी है, जब समझना है, जो गलतियां हैं वो दूर करनी है और फिर अच्छे अंदाज से आपने पढ़ना है। तो आइए बढ़ते हैं इसको समझने की जानिब। कहाँ पर हरकत हैं, कहाँ पर खड़ी हरकत हैं, कहाँ पर मद हो रहा है, कहाँ पर गुन्ना हो रहा है, कहाँ पर कौन सा मखरज अदा हो रहा है, किस हर्फ का मखरज कहाँ से अदा होता है। जी हाँ, ये भी जानना ज़रूरी होता है। मखरज कहते हैं हर्फ के निकलने की जगह को, तो कौन सा हर्फ किस जगह से निकलता है, कहाँ से अदा होता है। जब प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन ये आ जाएगा तो इंशाअल्लाह हमारे हुरूफ दुरुस्त हो जाएंगे, फिर हमारा कुरान पाक दुरुस्त होना शुरू हो जाएगा। तो आइए बढ़ते हैं। पहला हर्फ है इस आयत का रा। रा का मखरज जानते हैं मोहम्मद मन्नान भाई, टीम ए और टीम बी। आज हो जाए मुकाबला। तैयार हैं आप? जी। टीमें तैयार हैं? जी। साइम भाई और मोहम्मद मन्नान भाई टीम ए में है, टीम बी में हसनैन भाई और मोहम्मद मुज़म्मिल भाई। तैयार हैं? जी बताइए मोहम्मद मन्नान भाई, रा का मखरज क्या है? ज़बान का किनारा और मुकाबिल तालु से अदा होता है। ज़बान का किनारा, ज़बान का सिरा और किनारा और मुकाबिल का तालु। जी, मुकाबिल के तालु से क्या मुराद है, कौन बताएगा? जी बताइए। सवाया से अनिया, सवाया से अनिया तो किस? और मुकाबिल किसको कहते हैं, ये भी तो है। मुकाबिल का भी पता है? चलें बताएं। हसनैन भाई बताएंगे, राव मुज़म्मिल बताएंगे? बता दें, आप बता दें, कोई बता दें। सनाया और अनियाब। और सनाया और नहीं, अनियाब नहीं, भाई। सनाया और रुबाई के मसूरे। जी हाँ, मुकाबिल कहते हैं सामने, आमने सामने। उसके मुकाबिल कौन होता है? जैसे जहाँ से ज़बान का किनारा होता है उसके सामने ही जो है मुकाबिल में इसका तालु होता है। तो सनाया और रुबाई के तालु से, यानी वहाँ जो मसूड़े होते हैं उससे अदा होता है। तो
تو اب اگر وہاں زبان صحیح طریقے سے زبان کے کنارے سرا اور کنارہ لگتا ہے تو ادا ہوتا ہے را، اس میں جو ہے نوک زبان کو بھی دخل ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ یاد رکھنا ہے۔ ماشاءاللہ جواب درست ہو گیا ہے، سبحان اللہ۔ اور یہ پوائنٹ گئے ہیں ٹیم بی کی طرف یا اے کی طرف؟ ٹیم بی کی طرف چلے گئے ہیں، جی ہاں ٹیم بی کی طرف، مگر ٹیم اے نے جواب تو دے دیا تھا، اس لیے 50-50 پوائنٹ ہو جائیں گے، دونوں کے 5-5 نمبر ہو گئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آئیے بڑھتے ہیں ٹیم بی کی طرف۔ ٹیم بی بتائیے، رب ال، با پر تشدید بھی ہے، با کا مخرج بھی بتانا ہے، اور با میں کہاں سے ادا ہوتا ہے اور کون سی صفات پائی جائیں گے تو مشکل ہو جائے گا آپ کے لیے۔ تو فی الحال یہ بتائیے با کہاں سے ادا ہوتا ہے اور با پر تشدید آنے کی وجہ سے کیا ہوگا؟ جی بتائیے حسین بھائی، جلدی کیجئے۔ مشدد حرف کو 2 مرتبہ پڑھیں گے، ایک مرتبہ اپنے سے پہلے والے متحرک حرف سے ملا کر، اور دوسری مرتبہ اپنی حرکت کے مطابق ذرا رک کر، اور با کا مخرج ہے دونوں ہونٹوں کے تر سے۔ تر سے یا خشک سے؟ سوچ لیں۔ تر سے جواب درست دے دیا ہے، سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ اور با کو لام سے ملانا ہے، لام کو کتنا ہلانا ہے اور لام کو کا مخرج بھی بتانا ہے۔ ٹیم اے بتائیے سائم بھائی۔ لام کو نہیں ہلائیں گے، نہیں ہلائیں گے، یہ ساکن حرف ہے، لام نہیں ہلاتے، بعض ساکن حرفوں کو ہلاتے بھی ہیں۔ اچھا وہ کون سے ساکن حرف ہیں جن کو ہلاتے ہیں؟ قلقلہ، قلقلہ والے حرف قلقلہ ہیں جن کو وہ ساکن ہوتے ہیں تو ان میں جنبش یا حرکت ہوتی ہے، آواز لوٹ کر آتی ہے۔ اس کے علاوہ پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین کوئی بھی حرف نہیں ہلنا چاہیے۔ سائم بھائی نے جواب درست دیا ہے، مگر لام کا مخرج بھی بتائیے۔ زبان کا کنارہ اور انیاب سے سنائے تک کے مسوڑوں سے ادا ہوتا ہے۔ جواب غلط ہو گیا ہے، آپ کے ساتھی بتا رہے ہیں، بتائیے۔ زبان کا کنارہ ضاحک سے سنائے تک کے مسوڑوں سے ادا ہوتا ہے۔ سوچ لیں، زبان کا کنارہ ضاحک سے ثنایا تک کے مسوڑے، اور جواب ہو گیا ہے درست۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ سائم بھائی غلطی ہو رہی تھی، محمد منان بھائی نے مدد کر دی۔ اچھا آپ برابر میں ہیں تو آپ ان کو بتا سکتے ہیں، یہاں سے کہتے ہیں تو آپ کے ساتھی ہیں نا، کیونکہ آپ ایک ہی ٹیم ہے تو آپ ان کو بھی بتا سکتے ہیں اور وہ بتا سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ماشاء اللہ، جی ہاں جواب درست ہو گیا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ مشرقی، اب شین میں کون سا مخرج ہے شین کا، اور شین میں کون سی ایک صفت خاص پائی جاتی ہے، اور شین کو کتنا ہلانا ہے؟ بعض بچے کرتے ہیں رب المشرقی، تو یہ بتائیں گے ہمارے ٹیم بی، بتائیے۔ شین میں خاص صفت پائی جاتی ہے جسے تفشی کہتے ہیں۔ اس کا تفشی تو بعد میں آئے گی نا، پہلے تو اس کا مخرج بتائیے، شین کا مخرج کیا ہے؟ زبان کے درمیان اور تالو کے درمیان سے آتا ہے۔ زبان کا درمیان اور تالو کا درمیان شین کا مخرج ہے، جواب درست ہو گیا ہے۔ اب بتائیے اس میں صفت ہوتی ہے خاص تفشی، تفشی کے معنی کیا ہے پیارے بچے؟ منہ میں آواز کا پھیل جانا، منہ میں آواز کا پھیل جانا، جواب درست دے دیا ہے۔ اور شین کو کتنا ہلانا ہے؟ نہیں لائیں گے، بالکل بھی نہیں لائیں گے، جی سوچ لیں۔ جی۔ بعض بچے بڑے بھی دیکھ رہے ہوں گے تو وہ کہہ رہے ہیں یہ کیا کہہ رہے ہیں، بچے کہہ رہے ہیں نہیں لائیں گے، سوچ لیں جی، کیوں نہیں لائیں گے، یہ بھی بتا دیں چلیں۔ کیونکہ حروف قلقلہ نہیں آ رہا۔ حروف قلقلہ نہیں ہے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یاد رکھنا ہے جب تک حروف قلقلہ نہ آئے کسی بھی حرف کو نہیں ہلانا، اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے۔ جواب درست ہو گیا ہے، سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ اور را کے نیچے زیر ہے، را کا مخرج آپ بتا چکے ہیں، را کے نیچے زیر آنے کی وجہ سے را ہو جائے گی باریک، باریک، ماشاء اللہ۔ قاف کا مخرج بتانے جا رہے ہیں ٹیم اے، بتائیے کون بتائیں گے؟ محمد منان یا محمد سائم؟ جی دونوں میں سے جو بتانا چاہیں بتائیے۔ زبان کی جڑ اور تعلق کے نرم حصے سے۔ زبان کی جڑ اور تالو کا نرم حصہ، آپ باہمی مشورہ کر کے کوئی بھی بتانا چاہے، آپ ٹیم اے ہیں، آپ دونوں ٹیم میں شامل ہیں، تو آپ آپس میں مشورہ کر کے جو بھی بتانا چاہے، جواب دینا چاہے، جواب دے سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو زبان کی جڑ اور تالو کا نرم حصہ، نرم حصہ قاف کا مخرج ہے، سوچ لیں جی، پکا۔ کتنے حروف ادا ہوتے ہیں؟ 2، دو۔ زبان کی جڑ تالو کے نرم حصے سے 2 حروف، 1، ایک ادا ہوتا ہے، کون سا؟ قوف، قوف۔ اچھا اس میں قوف میں ہونٹ گول کریں، قوف، قوف، تھوڑے سے گول، ابھی آپ نے کیے تھے قوف، غلطی سے ہو گئے یا ایسے ہو جاتے ہیں نا؟ قوف۔ اچھا قوف پڑھنا ہے، قوف پڑھنا ہے، کیا پڑھیں؟ قوف،
ऑफ, जी हाँ, खींच कर कौफ मोटा करेंगे, इसका अलिफ भी मोटा हो जाएगा। माशाअल्लाह, ज़बान की जड़ तालु के नरम हिस्से से काफ अदा होता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। अच्छा, ये किस हरूफ से ताल्लुक़ रखता है बताइए, जल्दी बता दीजिए। रूफे लहविया। हरूफ लहविया, फ़ौरन बताइए कीजिए प्यारे बच्चे, वरना हम आगे बढ़ जाएंगे और फिर गलती हो जाएगी। माशाअल्लाह, जवाब दुरुस्त हो गया है, हरूफ लहविया से ताल्लुक़ रखता है। और हरूफ लहविया कितने ये भी बता दीजिए, बताइए। 2। कौन कौन से? कौफ, काफ। कौफ और काफ, जवाब दुरुस्त हो गया। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वाव को लाम से मिलाना है, वाव का मखरज भी बताना है, और लाम को फिर हिलाना है कि नहीं। वाव का मखरज होंठों की गुलाई से, होंठों की गोलाई से। और ये किन हरूफ से ताल्लुक़ रखता है? हरूफ शजरिया, शफविया। सोच लें, शजरिया या शफविया। शफविया। फिर मौका दे रहे हैं, सोच लिया, और जवाब दुरुस्त हो गया है। शफविया में से है वाव, बा फा मीम वाव, ये अदा होते हैं होंठों की, बाज़ होंठों की गोलाई से वाव अदा होता है, बाज़ होंठों के तर हिस्से से, बाज़ होंठों के खुश्क हिस्से से, बाज़ होंठों के नीचे वाले हिस्से से, और ऊपर दांत जो है फ़ा एक होता है, उसमें दांतों के ऊपर के दांतों के किनारे जब लगते हैं तो फ़ा भी अदा होता है। माशाअल्लाह, उर्फ़ शफविया में से बता दिया, आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है। और आगे बढ़ते हैं, बताइए मग़रिबी, गैन का मखरज, और गैन को कितना हिलाना है, हलक के किस हिस्से से गैन को अदा करते हैं बताइए। अल्लाह के ऊपर वाले हिस्से से। और कितना हिलाएंगे इसको? नहीं हिलाएंगे, इसमें तो थोड़ा सा तो हिलता है। मग़रिबी, नहीं हिलाएंगे, सोच लें, मग़रिबी, नहीं थोड़ा सा भी नहीं हिलाया, सोच लें, पक्का। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, टीम ए का जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जी हाँ, गैन को भी नहीं हिलाना, शीन को भी नहीं हिलाएंगे, लाम को भी नहीं हिलाएंगे, जब तक ये साकिन हुरूफ कलकला वाले ना हों। दीगर कोई भी साकिन हर्फ आ जाए तो उसको नहीं हिलाते। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इस चीज़ का खास ख्याल रखना है आपने। आगे बढ़ते हैं, रा के नीचे ज़ेर आने की वजह से रा हो जाएगा, सब मिलकर बोले बारीक, और बा के नीचे भी ज़ेर है, और बा का मखरज भी बता चुके हैं आप। रब्बुल मशरिक़ी वल मग़रिबी, रब्बुल मशरिक़ी वल मग़रिबी। माशाअल्लाह। ला इलाहा, यहाँ पर कौन सी मद है? टीम बी बताएगी ये मद कौन सी है। ला इलाहा इल्लाहू, मद्दे मुनफसिल। मद्दे मुनफसिल, सोच ले रहे, मद्दे मुनफसिल या मुत्तसिल? मद्दे मुनफसिल। किसी ने नहीं, दूसरे ने, किसी ने नहीं बताना, कोई और तो इशारा नहीं दे रहे आपको, देख लें। चले, मद्दे मुनफसिल आपको याद था ना, माशाल्लाह। अच्छा, मद्दे मुनफसिल क्यों हो रही है प्यारे बच्चे? हमजा दूसरे कलमे में है ना, आप गुस्से में क्यों बोल रहे हैं? हमजा दूसरे कलमे में, सोच लें, उसी कलमे में या दूसरे कलमे में? दूसरे कलमे में। दूसरे कलमे में। अच्छा, कहाँ है हमजा दूसरे कलमे में? कहाँ? यहाँ तो है, कहाँ? आप वैसे बताएं ना, माइक में बताएं, माइक में। इला हमजा पहले। अच्छा, इला का जो हमजा है वो, जी, ला के बाद इला का जो हमजा है वो हमजा दूसरे कलमे में है। और किसके बाद है प्यारे बच्चे, ये भी तो बताइए। हरफ मद्दा खड़ी हरकत के बाद। खड़ी हरकत कहाँ है? हुर्फ़ मद्दा है, खड़ी हरकत कहाँ है? खड़ी हरफ मद्दा के बाद। हुरूफ़ मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलमे में है, इस वजह से मद्दे मुनफसिल होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अच्छा, मद्दे मुनफसिल को कितना खींच कर अदा करना है ये भी बताइए। 2 से 2 अढ़ाई। 2 ढाई क्या? अलिफ। 2 ढाई हरकत या 2 ढाई अलिफ या 2 ढाई क्या? 2 अढ़ाई अलिफ के बराबर। 2 अढ़ाई, 2 ढाई, 2 अढ़ाई भी और 2 ढाई भी हैं, दोनों हैं। अच्छा, तो अच्छा, इसको अगर कम खींचा जाए तो कम कितना खींचना है ये भी तो बताएं। 1 अलिफ। 1 अलिफ, कम से कम 1 अलिफ खींचना है, और ज़्यादा जो है 2 और ढाई अलिफ तक इसकी मिकदार खींची जाती है। और एक रिवायत के मुताबिक 3 अलिफ भी खींची जाती है। जी हाँ, तो अभी जो हम रवायत हफ्स पढ़ते हैं उसके मुताबिक 2 से ढाई अलिफ खींचते हैं। माशाअल्लाह, जवाब दुरुस्त हो गया है। आगे बढ़ते हैं, और ये बताइए, इलाहा, इलाहा यहाँ पर हैं, हमज़ा भी है, खड़ी हरकत भी हैं, और हमज़ा के नीचे ज़ेर भी है। इसमें ये बताइए कि हमज़ा का मखरज और हा का मखरज, टीम ए बताएंगे कि हमज़ा और हा का मखरज क्या है। जी बताइए जल्दी, साइम भाई।
दोनों हलक के नीचे वाले हिस्से से अदा होते हैं। सोच ले जी, आप क्या कहना चाह रहे हैं? हलक के नीचे वाले हिस्से से। तो ये क्या कह रहे हैं? ये दोनों बोल रहे थे ना। ये दोनों बोल रहे, दोनों हलक के, तो दो है ना, हमजा भी है, हा भी है हलक नहीं बोला इनने। जी। क्या क्या करें? हलक के नीचे वाले। इसका जवाब दुरुस्त माने, दोनों का या एक का? वो कह रहे हैं दोनों हरूफ, आप एक हर्फ कह रहे हैं या दो हर्फ? इसमें हमजा भी है, हा भी है, दोनों। ये लाम भी है दरमियान में, लाम तो ना हलक के नीचे वाले हिस्से से नहीं है। लाम का मखरज क्या है? ज़बान का किनारा और दाई से सनाया तक के मसूड़ों से। ज़बान का किनारा दाहिक से सनाहे तक के मसूड़े, लाम का मखरज है, और हमजा और हा हलक के नीचे वाले हिस्से से अदा होता है। जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। इल्ला में प्यारे बच्चों, अच्छा बाज़ बच्चे और बड़े जो है ना, ला इलाहा इसकी ज़बर जो है, हा की ज़बर खींच देते हैं। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, ऐसा नहीं करना। ला इलाहा ऐसा नहीं करना, यानी हा की ज़बर लंबी नहीं करनी। क्या पढ़ेंगे? ला इलाहा इल्ला हुआ। ला इलाहा इल्ला हुआ। ला को खींचना भी अभी आपने बताया, हसनैन भाई मद करेंगे और मद की नहीं आपने, मद तो करके बताएं। ला इलाहा इल्ला हुआ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इल्ला यहाँ पर भी तशदीद है, हमज़ा को खूब वाज़े करके अदा करेंगे। हमज़ा को कैसे अदा करते हैं, कौन बताएगा? हमज़ा को कैसे अदा करते हैं? जी, टीम बी का से सवाल है जी। हलक के नीचे वाले हिस्से से वो तो अदा होता है, कैसे अदा करते हैं? नरमी से, सख्ती से, बगैर खींचे बगैर झटका दिए। यहाँ नरमी से अदा करेंगे, सख्ती से अदा करेंगे, नरमी से। तहकीक से अदा करेंगे। कैसे? नरमी से। नरमी से। आप क्या कहते हैं? नरमी से, सख्ती से, तहकीक से? नरमी से। नरमी से। और दोनों का जवाब गलत हो गया। जी, आप क्या कह रहे हैं? बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ पढ़ते हैं। बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ करते हैं। हाँ, हमारे वो बताना चाह रहे फिदाउर रहमान भाई जी, हमज़ा कैसे अदा होता है? हमज़ा सख्ती से अदा होगा, तहकीक के साथ, खूब वाज़े करके। सिर्फ हमज़ा कहाँ नरम होता है प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन? कुरान पाक में, पूरे कुरान पाक में एक जगह तस्हील है, वो है अअजमियुन व अरबियुन, और वो दूसरा हमज़ा होता है, उसमें तस्हील है। बाकिया जहाँ पर भी हमज़ा आया है, हमारी रिवायत हफ्स की रूह से, ये भी याद रखना है, हमारी रिवायत हफ्स जो हम पढ़ रहे हैं उसकी रूह से हमज़ा आ रहा है तो वहाँ तहकीक से अदा करते हैं, सिवाय एक जगह पूरे कुरान पाक में। तो रवायत हफ्स में एक जगह तस्हील है, दीगर रवायतों में बहुत ज़्यादा तस्हील होती हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। माशाअल्लाह, आपने बताया ये हमज़ा खूब तहकीक के साथ, खूब ज़ाहिर होकर अदा होगा, और जवाब फिदाउर रहमान भाई का दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह। और बच्चे जवाब नहीं दे पाए, कोई बात नहीं, दोनों ने नंबर हासिल नहीं किए इधर भी। मगर ये सवाल किसकी तरफ था? ए की तरफ था, बी की तरफ था? बी की तरफ। अब जाएंगे ए की तरफ। पॉइंट हासिल नहीं कर सके हैं ए जी, ये था नरमी से आपने कहा था, और ये आपसे गलती हो गई थी। ये तो आपसे गलती हो गई, क्योंकि नरमी से हमज़ा अदा नहीं होता, तो आपके नंबर नहीं मिलेंगे, और ये नंबर आपको भी नहीं मिले, तो ये आपको भी नहीं मिले। चलें अब टीम ए की तरफ बढ़ते हैं। बताइए, इल्ला हुआ में तो हरकत है, हरकत को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ अदा करते हैं। फत्तखिज़ में फा का मखरज बताइए जल्दी से टीम ए। टीम ए बताइए जल्दी, फा का मखरज। टीम बी बताएगी, देर कर दिए। जबान ऊपर के दांतों के किनारे और नीचे वाले होंठों के तरीसे से। जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह। आप हाथ खड़ा किए हुए हैं टीम में, मैं आपसे कह रहा हूँ बताइए बताइए बताइए, तो आप तो सिर्फ हाथ खड़ा करके कह रहे हैं मगर बता तो नहीं रहे। तो ये इतनी देर करेंगे तो जवाब आगे चला जाएगा, और टीम बी ने जवाब दे दिया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ऐसे जल्दी दिखानी है। ता का मखरज बताइए टीम बी। टीम बी से सवाल होगा जी। जबान का सिरा और ऊपर वाले दांतों की जड़ से। ऊपर वाले दांतों की जड़ से जबान का सिरा जब लगता है तो अदा होता है ता। जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। खा का मखरज बताने जा रहे हैं, मगर फा का मखरज बहुत इजी है। हम पूछेंगे जाल का मखरज। बताइए जाल कहाँ से अदा होता है टीम ए, जल्दी से। जबान का सिरा और ऊपर नीचे दोनों दांतों के अंदरूनी किनारे से। ऊपर नीचे दोनों दांतों के अंदरूनी किनारे। जी टीम बी। जबान की नोक और
زبان کا سرا اور کنارہ اور زبان کا سرا آگے اور کنارہ شامل ہوتا ہے اور دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے. نہیں، دونوں ٹیموں سے غلطی ہو گئی ہے. زبان کا سرا زبان اور کی نوک. اوپر کے زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کناروں سے ادا ہوتا ہے، اوپر نیچے کے دانتوں کے کناروں سے ادا نہیں ہوتا. غلطی ہو گئی دونوں ٹیموں سے. جی، سوال تھا آپ کی طرف اور جواب انہوں نے بھی نہیں دیا. اب بڑھتے ہیں ٹیم بی کی طرف. کتنے نمبر ہو چکے ہیں سعید نہال بھائی؟ 75 پوائنٹس ہے ٹیم بی کے اور 75 پوائنٹس ہے ٹیم اے کے. ابھی تک برابر چل رہا ہے. اچھا، اب 10 پوائنٹ آ جائیں گے تو. جی، اب بتائیے، آپ بتائیے کہ ٹیم وکیلا وقف کرنے میں کون سا قاعدہ لگے گا؟ جلدی. وقف ابدال مال الف. کیوں ہوگا ایسا؟ تنوین کو الف سے بدل دیں گے. تنوین کو کون سی تنوین ہے؟ سوچ کے سمجھ کے بولنا ہے. جی بتائیے. وقف کی حالت میں تنوین کو الف سے بدل دیں گے. کون سی تنوین ہے؟ زبر کی ہے، زیر کی ہے؟ دو زبر کی ہے، دو زیر کی؟ دو زبر کی تنوین کو وقف کی حالت میں الف سے بدل دیں گے. اس کو وقف بالابدال مع الف کہتے ہیں. جواب درست ہو گیا ہے اور اس سے فیصلہ بھی ہو گیا ہے کہ یہ مقابلہ، آج کا مقابلہ ٹیم بی نے جیت لیا ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بارک اللہ فیکم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، توجہ کے ساتھ ہم نے سمجھ بھی لیا ہے، توجہ کے ساتھ سنا بھی تھا. اب اگلے مرحلوں کی طرف بڑھیں گے، لیکن اس سے پہلے کچھ کالز کو پروگرام کا حصہ بناتے ہیں. میرا نام قدسیہ طارق ہے، میں عمان سے بات کر رہی ہوں. آپ کے سوال کا جواب ہے ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن پاک نازل ہوا. آپ کا جواب درست ہے. اگلی کال. میں ابھی فاطمہ طاریہ لاہور سے عرض کر رہی ہوں. آپ کے سوال کا جواب ہے قرآن پاک ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا. جزاک اللہ خیرا. ماشاءاللہ. قرآن پاک ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا. آپ کا جواب بھی درست ہے. نیکسٹ کال. میرا نام قدسیہ طارق ہے، میں عمان سے بات کر رہی ہوں. آپ کے سوال کا جواب ہے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کڈس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. جزاک اللہ خیرا. آمین ویاکم. ماشاءاللہ. آپ کا جواب بھی درست ہے. نیکسٹ کال. نام ہمنا افضال ہے، میں صحیحوال سے بات کر رہی ہوں. آج میں آپ کے سوال کا جواب دوں گی. آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین. آج میں آپ کو مدنی مقصد بھی سناؤں گی. مجھے اپنی اور سارے دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. انشاءاللہ عز و جل. قاری صاحب میرے لیے دعا کیجیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ کا جواب بھی درست ہے. قرآن پاک ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نازل ہوا. اللہ پاک آپ کو خوب برکتیں عطا فرمائے، عالمہ بنائے، حافظہ بنائے، قاریہ بنائے. آمین آمین. ماشاءاللہ. نیکسٹ کال. میرا نام فاطمہ کوثر ہے، میں لالا موسیٰ سے بات کر رہی ہوں. آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک نازل ہوا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک نازل ہوا. آپ کا جواب بھی درست ہے. نیکسٹ کال. سے سید احمد رضا بات کر رہا ہوں. قرآن پاک ہمارے پیارے نبی اللہ پاک کے آخری نبی حضرت محمد خاتم النبیین رسول اللہ پر نازل ہوا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ کا جواب بھی درست ہے. درست ہے. محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی. احمد مجتبیٰ سب سے آخری نبی. آمینہ کا لاڈلا سب سے آخری نبی. شاہ کے گھر دو سرا سب سے آخری نبی. ہے حبیب کبریا سب سے آخری نبی. بچہ بچہ بول اٹھا سب سے آخری نبی. عقیدہ سب صحابہ کا سب سے آخری نبی. عقیدہ اہل بیت کا سب سے آخری نبی. عقیدہ غوث پاک کا سب سے آخری نبی. ہے عقیدہ اے رضا سب سے آخری نبی. نعرہ ہے اتار کا سب سے آخری نبی. سب سے آخری نبی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آئیے اب قاری صاحب کی طرف بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ قاری صاحب ہمیں کون سے مرحلے پر لے کر جا رہے ہیں. اور اب
نیکسٹ مرحلے میں ہم کیا کریں گے؟ جگر صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اب مرحلہ ہے توجہ کے ساتھ مل کر پڑھنے کا، پھر ہے سنانے کا. آئیے مل کر پڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذه وکیلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذه وکیلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. اچھا وکیلا میں آپ کی آواز حسنین بھائی وکیلا قاف موٹا محسوس ہوا ہے. آپ نے پڑھنا ہے وکیلا. کیا کریں گے؟ باریک کر کے. آپ اس آیت کو سنائیے ذرا. اب آپ مرحلہ ہے سنانے کا، آپ اس کو اچھے انداز سے سنائیے. کاف باریک رکھنا ہے. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. اب چند غلطیاں آپ سے ہوئی ہیں. رب المشرقی قاف موٹا نہیں گیا، والمغربی غین میں تھوڑا سا کلکلا محسوس ہوا، اور لا الہ یہاں تھوڑا سا آپ نے کھینچ دیا حرکت کو، تو غلطیاں ہو رہی ہیں. پھر دوبارہ اس کو صحیح کیجیے. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. اچھی کوشش کی، مگر آپ سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں کہ شین میں بھی کلکلا ہو گیا، غین میں بھی کلکلا ہو گیا. آپ تو خود بتا رہے تھے کہ کلکلا نہیں کرنا، شین کو اور غین کو نہیں ہلانا. کوئی بھی ساکن حرف جب تک حرف کلکلا کا نہ ہو تو نہیں ہلانا. اب آپ نے اس پر عمل بھی کرنا ہے. بتا تو دیا، آپ کو یاد ہو گیا ہے، مگر اب آپ نے اس کو عمل میں بھی لانا ہے کہ آپ نے ان پر کلکلا نہیں کرنا، آواز کو نہیں ہلانا. اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے. اور اب کون سنائیں گے؟ جی آگے بڑھیں. اب سنائیں گے محمد منان. جی سنائیے. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. ماشاءاللہ. اور اچھے انداز سے تیاری کر کے آیا کریں، خوب پڑھ کے آیا کریں، بار بار دہرا کے آیا کریں، اور اچھے انداز سے حدر کی مشق کر کے آیا کریں. کبھی ترتیل میں بھی سنا دیا کریں. ماشاءاللہ. اب بڑھتے ہیں حدر اور ترتیل کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذه وکیلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذه وکیلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. فدا الرحمن بھائی آپ نے بھی کوشش کرنی ہے کہ غین اور شین کوشش کریں تھوڑا سا اور ہلنے سے بچنے چاہیے. ان چیز کا آپ نے بھی خاص خیال رکھنا ہے. اب بڑھتے ہیں ترتیل کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه
المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. زال کی ادائیگی بھی کلیئر. اور مغربی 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 اس چیز کا خاص خیال رکھنا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. میں کیا ہوتا ہے کہ شین اور جیسے غین ہے آواز جاری رہتی ہے نا مگر کلکلا نہیں کرنا ہوتا ہے. صحیح جیسے دوبارہ سنیں. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. ما شاء الله. سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی پیارے بچے اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، توجہ کے ساتھ ہم نے حدر اور ترتیل کے ساتھ بھی اس آیت کو سن لیا ہے. اب بڑھیں گے اپنے نیکسٹ راؤنڈ کی طرف، نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف. لیکن قاری صاحب کا پہلے شکریہ ادا کرتے ہیں. قاری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرہ. آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. اللہ پاک آپ کو
बरकतें अता फरमाए। अल्लाह पाक हम सबको बार बार मीठा मीठा मदीना दिखाए, हज बैतुल्लाह की सआदतें अता फरमाए, कुरान पाक के नूर से हम सब के दिलों को मुनव्वर फरमाए। आमीन। आमीन। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं, आखिरी सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। सेगमेंट का नाम है बच्चों की महफिल नात। Islam for kids, Islam for kids, Islam for kids. जी प्यारे बच्चों, सेगमेंट शुरू हो चुका है। जी प्यारे बच्चों, मुकाबले की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आइए मिसवान भाई से एक प्यारा सा कलाम सुनते हैं। मिसवान भाई। रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मुझ खताकार इंसान मदीने में रहे, मुझ खताकार इंसान मदीने में रहे, मुझ खताकार बन के सरकार का मैं मदीने में रहे, मुझ खताकार याद आती है मुझे अगले मदीना की वो बात याद आती है मुझे अगले मदीना की वो बात। जिंदा रहना है तो जिंदा रहना है तो एहसान मदीने में रहे, जिंदा रहना है तो एहसान मदीने में रहे, मुझ खताकार छोड़ आया दिलों जाने ये कह कर आज़म छोड़ आया हूँ दिलों जाने ये कह कर आज़म आ रहा हूँ मेरा सामान मदीने में रहे, आ रहा हूँ मेरा सामान मदीने में रहे, मुझ खताकार सार मदीने में रहे, बन के सरकार का मैं मान मदीने में रहे। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, माशा अल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हमने मिसवान भाई से कलाम सुना। कौन सा कलाम था? मुझ खताकार सा इंसान मदीने में रहे, बन के सरकार का मेहमान मदीने में रहे। और इसका एक शेर, उनकी शफ़क़त तो ग़मे कौनैन भुला देती है, जितने दिन आपका मेहमान मदीने में रहे। माशाअल्लाह। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, फ़िदाउर रहमान भाई की तरफ चलते हैं और फ़िदा भाई से भी एक प्यारा सा कलाम सुनते हैं। रूए बदरो दुजा देखते रह गए, रूए बदरो दुजा
हुआ दुश्मन मुस्तफ़ा देखते रह गए दुश्मन मुस्तफ़ा देखते रह गए चेहरे वज़ुहा देखते रह गए चेहरे वज़ुहा देख के रह गए रुक के सिदरा की मंजिल पे रूहुल अमीन रुक के सिदरा की मंजिल पे रूहुल अमीन रुक के सिदरा की मंजिल पे रूहुल अमीन रिफ़अते मुस्तफ़ा देखते रह गए रिफ़अते मुस्तफ़ा देखते रह गए रूए बदरो दुजा देखते रह गए चेहरे वज़ुहा देखते रह गए हम गुनाहगार पहुँचे दरे पाक पर हम गुनाहगार पहुँचे दरे पाक पर हम गुनाहगार पहुँचे दरे पाक पर ज़ाहिदो पारसा देखते रह गए ज़ाहिदो पारसा देखते रह गए रूए बदरो दुजा देखते रह गए चेहरे वज़ुहा देखते रह गए दर पे बुलवा के दाता ने झोली भरी दर पे बुलवा के दाता ने झोली भरी दर पे बुलवा के दाता ने झोली भरी ये अता पर अता देखते रह गए ये अता पर अता देखते रह गए रूए बदरो दुजा देखते रह गए चेहरे वज़ुहा देखते रह गए सुभान अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह जी। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, फ़िदाउर रहमान भाई से भी हमने एक प्यारा सा कलाम सुना। अब बढ़ेंगे बच्चों की महफ़िल नात सेगमेंट के मुकाबले की तरफ और पहले राउंड को शामिल करेंगे। पहले राउंड का नाम है शेर सुनाए। इसके तरीक़ेकार कुछ यूँ है, तरीक़ेकार भी बाद में बताएंगे, लेकिन उससे पहले आइए कुछ कॉल्स को शामिल करते हैं। मेरा नाम मोहम्मद बिलाल मुस्तफ़ा है। मैं इस्लामाबाद से बात जी, कर रहा इस्लामाबाद से। हूँ। आज के सवाल का जवाब है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम। माशाअल्लाह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नेक्स्ट कॉल। मैं हूँ फातिमा तारिया मिन जनाबाद से नात खबाई। आप मुझे ऐसा शेर सुनाए जिसमें 4 बार क्या आता हो। क्या फ़िदाउर रहमान भाई, उबैद भाई, क्या आता हो? क्या वो भी 4 बार आता हो क्या? चले बाद में शामिल करते हैं। नेक्स्ट कॉल। मैं हूँ फातिमा तारिया मिन जनाबाद से। मुझे ये कलाम सुना दे। हाल दिल किसका सुनाए आपके होते हुए। चले माशाअल्लाह, अगर वक्त मिला तो शामिल करने की कोशिश करेंगे। आया शेर क्या? गुनाहगार पे जब लुत्फ आपका होगा गुनाहगार पे जब लुत्फ आपका होगा किया बगैर किया होगा किया बगैर किया होगा। माशाअल्लाह, गुनाहगार पे जब लुत्फ़ आपका होगा
کیا بغیر کیا بے کیا کیا ہوگا. ماشاءاللہ آپ کا جو ہے چیلنج بھی ایکسیپٹ کر لیا فداء الرحمن بھائی نے اور شعر بھی سنایا ماشاءاللہ. اب آپ کی فرمائش کی طرف بڑھیں گے. حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے. سبھی بھائی پڑھیں گے ماشاءاللہ. نسوان بھائی. حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے. حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے. کیوں در پہ کس کے جائیں آپ کے ہوتے ہوئے. حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے. اور در پر کس کے جائیں آپ کے ہوتے ہوئے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے اور در پر کس کے جائیں آپ کے ہوتے ہوئے. ماشاءاللہ ہم نے کلام سنا, کلام کا ایک شعر سنا. آپ کی فرمائش بھی پوری ہو گئی ہے. بڑھیں گے مقابلے کی طرف اور مقابلے میں راؤنڈ شامل کریں گے. بزر راؤنڈ اس کا طریقہ کار کچھ یوں ہے کہ ایک ورڈ میں دوں گا, جس ٹیم نے پہلے بزر بجائی وہ شعر سنائے گی. ایسا شعر اس ٹیم کو سنانا ہوگا جس شعر میں وہ ورڈ آتا ہو, شروع میں آتا ہو, آخر میں آتا ہو, درمیان میں کہیں بھی وہ ورڈ آتا ہو. تو پہلا سوال تیار ہیں آپ لوگ؟ ماشاءاللہ بزر چیک کر لیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پہلا ورڈ آرزو. ٹیم اے. یہ آرزو ہے مدینے کی اب زیارت ہو. حضور سارے غلاموں پہ یہ عنایت ہو. مدینہ دیکھیں گے ہم بھی, مدینہ دیکھیں گے. خدا را آقا غلاموں پہ ایسی رحمت ہو. نظر کے سامنے گلزار ہو مدینے کا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ایک پوائنٹ مل گیا ہے ٹیم اے کو. ماشاءاللہ. اگلا ورڈ دیکھتے ہیں کون سی ٹیم پہلے بزر بجاتی ہے. ورڈ ہے جس سے آپ کو شعر سنانا ہے, نسبت. ٹیم اے. آپ کی نسبت اے نانا حسین ہے بڑی دولت اے نانا حسین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کون سا شعر سنا ہے آپ نے؟ آپ کی نسبت اے نانا حسین ہے بڑی دولت اے نانا حسین. ماشاءاللہ آپ کا جواب درست ہے. اگلا ورڈ دیوانہ. ٹیم اے. بزر بجری آپ لوگوں کی ٹیم بھی چیک کریں. ماشاءاللہ. مجھ کو دیوانہ مدینے کا بنا لو. آقا بس یہی ہے میرا ارمان مدینے والے. سبحان اللہ ماشاءاللہ. اگلا ورڈ کتنے پوائنٹس ہو گئے ٹیم اے کے؟ ماشاءاللہ. اگلا ورڈ دیکھتے ہیں ٹیم بی شعر سناتی ہے یا ٹیم اے. سفینہ. ٹیم اے. سفینہ ورڈ ہے. پہلے تو سفینے کا معنی معلوم ہونا چاہیے. کیا ہوتا ہے سفینہ فداء الرحمن بھائی؟ کشتی. کشتی ہوتی ہے پہلے. سفینہ. قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے, ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ. طرز میں سنائے فداء. قسمت میں میری
قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے. اللہ ماشاءاللہ 4 کے 4 پوائنٹس ہیں ٹیم اے کے. ماشاءاللہ. اگلا ورڈ ولادت ٹیم اے. ولادت بہت سارے اشارات ہیں فتح الرحمن بھائی. ربیع الاول کے بہت سارے آئی نئی حکومت سکہ نیا چلے گا سکہ نیا چلے گا عالم نے رنگ بدلا صبح شب ولادت. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آخری ورڈ 5 کے 5 پوائنٹس ہے ٹیم اے کے. آخری ورڈ ہے سبز گنبد ٹیم اے. سبز گنبد کی زیارت کیجئے سائروں سامان راحت کیجئے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جواب ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور فیصلہ ہو گیا کہ اس راؤنڈ میں جیت گئی ہے ٹیم اے. ماشاءاللہ. بڑھیں گے سبیح بھائی کی طرف اور سبیح بھائی سے بھی ایک پیارا سا کلام سنتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے. گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے. گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے. مچلا ہے کہ رحمت نے امید بدائی ہے. مچلا ہے کہ رحمت نے امید بدائی ہے. کیا بات تیری مجرم کیا بات بنائی ہے. کیا بات تیری مجرم کیا بات بنائی ہے. گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے. سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو. سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو. اے بے کسوں کے آقا اب تیری دعائی ہے. اے بے کسوں کے آقا اب تیری دعائی ہے. گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے. مطلع میں یہ شک کیا تھا
रसाई है, सिर्फ उनकी रसाई है। सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है, गर उनकी रसाई है, लो जब तो बनाई है। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है, अगर उनकी रसाई है लो जब तो बनाई है। हमारे प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स का वक्त भी अपने इख्तिताम तक पहुँचा। आपसे मुलाकात होगी हमारी अगले एपिसोड में। अपना ख्याल रखिए, हमें दुआ में याद रखिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, सीखे Islam for kids. बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया